अस्सलाम वालेकुम, मैं अमिदुल्लाह खान। ख़वातीन व हज़रात, 5 सितंबर की रात जब रावलपिंडी और इस्लामाबाद में इमरान खान के निहत्थे सिपाहियों का लश्कर, जिसमें औरतें भी थीं और बच्चे भी थे, नौजवान भी थे और बूढ़े भी थे, गोलियों की बरसात में, आंसू गैस के दबीज, धुएं के बादलों में, लाठियों, डंडों और पत्थरों की यलगार में, बहते लहू को के दरिया पार करके और खून पसीना एक करके एक एक इंच आगे बढ़ रहे थे। और सब मिलकर डी चौक तक रास्ता बना चुके थे, कंटेनर्स हटा चुके थे, रुकावटें अबूर कर चुके थे। जब रियासत की जबर की ताकत से लैस पुलिस पूरी तरह निढाल हो चुकी थी, रेंजर्स पसपा हो चुकी थी और फौज तलब की जा चुकी थी, जब लोग फतह की सिमत मुत्तहिद बढ़े चले जा रहे थे, जब मंजिल चंद कदम पे थी, जब लावा पककर फट चुका था, जब गुस्सा अपना रंग दिखा रहा था, तो ये उम्मीद पैदा हो चली थी कि अब इमरान खान की रिहाई को कोई नहीं रोक सकेगा। जेल के फाटक खोलना पड़ेंगे और कैदी नंबर 804 सर उठाकर पूरे फखर से बाहर आएगा और ये कहेगा, वेल डन बॉयज। लेकिन इसके बाद जो कुछ हुआ वो भी देखने से ताल्लुक रखता था। फातेह लश्कर का सालार अली अमीन गंडापुर अचानक डी चौक में नमूदार होता है, 1 मिनट के लिए कारकुनों को शाबाश देता है, फिर केपी के हाउस रवाना हो जाता है। कारकुन इंतज़ार करते हैं, तेज़ हवाएं चलती हैं, स्याह बादल नमूदार होते हैं, बिजलियां चमकती हैं, आसमां से बदलते मौसम की तूफान खेज बारिश शुरू हो जाती है। कारकुन करीब की इमारतों में पनाह लेते हैं। इस दौरान पुलिस और रेंजर्स मौका का फ़ायदा उठाते हुए नई सफबंदी करते हैं। कैदी वैन मंगवाई जाती है। केपी हाउस खामोश है। डी चौक में सन्नाटा है, पुरअसरार चहमगोइयाँ, और बारिश रुकते ही यजीदी लश्कर फिर से नमूदार होते हैं। पकड़ धकड़ शुरू होती है। इमारतों में पनाह लिए हजारों कारकुन धर लिए जाते हैं। एक एक करके सब गिरफ्तार होते हैं। कैदी वैनों में ठोंसे जाते हैं और इस्लामाबाद के मुख्तलिफ थानों में मुंतकिल कर दिए जाते हैं। केपी हाउस खामोश रहता है, कोई जवाब नहीं आता। मीर कारवान अली अमीन गंडापुर का कोई जवाब नहीं आता। पीटीआई का कोई लीडर मौजूद नहीं और बेबस कारकुनों की जीती हुई जंग हार में बदल जाती है। किस्मत तो देख टूटी है जाकर कहाँ कमंद, कुछ दूर अपने हाथ से जब बाम रह गया। सवाल तो उठेगा, जवाब तो देना पड़ेगा। असेंबली के फ्लोर पर नहीं जनाब, आवाम के समंदर में उतरकर बताना पड़ेगा कि ऐसा क्यों हुआ। शायद ये सवाल कैदी नंबर 804 ने भी पूछना था, इसलिए उन मुलाकातों पर पाबंदी आयद कर दी गई कि वो ना बोल सकें, सवाल न कर सकें, जवाब न मांग सकें। लेकिन मैं और आप तो ये पूछ सकते हैं कि आखिर ऐसी क्या मजबूरी थी जब फतह को शिकस्त में बदला गया, जीती हुई जंग को हार में बदला गया, जब हौसलों को पस्त किया गया, सिपाहियों को बेदस्तों पा करके भेड़ बकरियों की तरह जालमों की कैद में डाल दिया गया। वॉइस ऑफ अमेरिका ने कहा कि उस रात कम अज कम 3000 कारकुनों को गिरफ्तार किया गया। एक मुतात अंदाजे के मुताबिक ये तादाद 5000 से भी ज्यादा है। जनाब, आप तो एक चेक पोस्ट में जा छुपे थे, छुपते छुपाते पैदल पहाड़ियां चढ़ते, धक्के खाते, भूखे प्यासे, खाली जेब 11 अजला से होते हुए पिशावर पहुंचे। क्या आपने एक बार भी ये सोचा कि 5000 खानदानों का क्या होगा? क्या उनके घर अब चूल्हा जल सकेगा? क्या उनके बच्चे नवाला मुंह में डाल सकेंगे? उन लाखों करोड़ों लोगों का क्या होगा जो एक एक लम्हा, एक एक पल की खबर हासिल कर रहे थे और इस जंग के आखिरी और फैसला कुन महाज से जीत की उम्मीद लगाए बैठे थे? ये सवाल तो होगा कि वो कौन था जिसने अरमानों का खून किया, वो कौन था जिसने फतह को शिकस्त में बदला, वो कौन था जिसने बेवफाई की, धोखा दिया और करीब करीब गद्दारी का मुर्तकिब हुआ। ये नादां गिर गए सजदों में जब वक्त कयाम आया। ख्वातीनो हजरात, क्या आप जानते हैं कि दुश्मन बदहवास हो चुका था, मायूस हो चुका था, शिकस्ता, निढाल और नाकाम और नामुराद हो चुका था। बस लम्हों की बात थी कि सब कुछ बदलने वाला था। जुल्म की तवील स्याह रात में से आज़ादी की रोशन सुबह तलू होने वाली थी।
صبر آزما اور طویل جدوجہد بالآخر ختم ہونے والی تھی۔ مورخ جب اس رات کی پراسرار کہانی بیان کرے گا تو چہروں پر سے نقاب اٹھائے جائیں گے، لیکن آج میں یہ سوال تو اٹھا سکتا ہوں کہ عمران خان نے جس شخص کو اپنی جگہ پارٹی کا چیئرمین بنایا، عزت مآب جناب بیرسٹر گوہر علی خان صاحب، اس ساری کہانی میں کہاں تھے اور کیا کردار ادا کر رہے تھے؟ عمر ایوب کہاں تھے؟ اسد کیسر کہاں تھے؟ بیرسٹر سلمان اکرم راجہ کہاں تھے؟ حامد خان کہاں تھے؟ پی ٹی آئی کے وکلاء لیڈروں کے جتھے کہاں تھے جو کیمروں کے آگے بنے سورے پارٹی کے موقف کو عدالتوں کے سامنے پیش کرتے ہیں؟ خواتین و حضرات، بے وفاؤں کے لشکر ہیں جو پی ٹی آئی کی گود میں پل کر جوان ہوئے ہیں۔ ان کی تعداد درجنوں میں نہیں، سینکڑوں میں ہے۔ سوال تو اٹھتا ہے کہ جو کل نواز شریف کے ساتھ تھے، آج بھی اس کے دائیں بائیں ہمیں نظر آتے ہیں۔ اقتدار سے اپوزیشن تک اور جیلوں سے جلاوطنی تک جو بھی نواز شریف کے ساتھ چلے، بے شک اپنے مفاد کے لیے صحیح، لیکن ساتھ تو کھڑا ہے۔ جو کل بھٹو کا نام لیوا تھا، آج بھی اس کا ہم پیالہ اور ہم نوالا ہے۔ جنہوں نے مولانا فضل الرحمان کو چھوڑا، ان کے نام انگلیوں پر گنے جا سکتے ہیں۔ اور جماعت اسلامی کے بارے میں تو یہ مشہور ہے کہ جو چوسنی لے کر اس جماعت کے اندر پیدا ہوا، پھر قبر میں جا اترا، لیکن اپنا راستہ نہیں بدلا۔ خواتین و حضرات، تھوڑا سا ماضی میں جا کر یہ جائزہ لینا ہوگا کہ عمران خان کے کون کون سے ساتھی ان سے دھوکہ کر گئے اور کیوں۔ آگے بڑھنا ہے تو اپنی صفیں کنگھالنی ہوں گی، ناکامیوں کی وجوہات تلاش کرنا ہوں گی، اپنی غلطیوں کا ادراک ضروری ہے۔ بس صرف ایک آدھ منٹ میں ان چہروں کے آپ کے سامنے لانا چاہتا ہوں، فیصلہ آپ کریں کہ آج کون کہاں ہے۔ جب 2018 میں عمران خان نے پہلی بار مرکز میں حکومت حاصل کی تو وفاقی کابینہ میں 33 وفاقی وزیر، 7 وزرائے مملکت، 10 ایڈوائزرز اور 33 معاون خصوصی شامل کیے گئے۔ ان 10 ایڈوائزرز کا درجہ وفاقی وزراء کے برابر تھا، اس لیے ایک اعتبار سے وفاقی کابینہ میں 43 وفاقی وزراء، 7 وزرائے مملکت اور 33 معاون خصوصی ملا کر کل 83 افراد شامل تھے۔ ایک صدر مملکت، ایک سپیکر، ایک ڈپٹی سپیکر، ایک چیئرمین سینٹ، ایک ڈپٹی چیئرمین سینٹ، 3 صوبوں کے گورنر، 2 وزیر اعلیٰ یعنی پنجاب اور کے پی کے وزیر اعلیٰ، صوبائی اسمبلیوں کے سپیکر، ڈپٹی سپیکرز، صوبائی وزراء، درجنوں اداروں کے سربراہان، کل ملا کر 300 پارٹی لیڈر عمران خان کے اقتدار میں شریک رہے۔ ذرا یہ چہرے تو ملاحظہ فرمائیں۔ مراد سعید وزیر مواصلات، پرویز خٹک وزیر دفاع، زبیدہ جلال وزیر دفاعی پیداوار، شفقت محمود وزیر وفاقی تعلیم، اسد عمر وزیر خزانہ اور اس کے بعد پلاننگ، حفیظ شیخ وزیر خزانہ، شاہ محمود قریشی وزیر خارجہ، طارق بشیر چیمہ وزیر ہاؤسنگ اینڈ ورکس، شیری مزاری وزیر انسانی حقوق، فواد چودھری وزیر اطلاعات، شبلی فراز وزیر اطلاعات، خالد مقبول صدیقی وزیر انفارمیشن ٹیکنالوجی، امین الحق وزیر انفارمیشن ٹیکنالوجی، فہمیدہ مرزا صوبائی رابطے کی وزیر، علی امین گنڈاپور کشمیر و شمالی علاقہ جات، فروغ نسیم قانون و انصاف، علی حیدر زیدی میری ٹائمز، علی محمد مہر نارکوٹکس کنٹرول، فخر امام فوڈ سیکیورٹی، محبوب سلطان فوڈ سیکیورٹی اور فرنٹیئر ریجن، عامر کیانی نیشنل ہیلتھ سروسز، بریگیڈیئر اعجاز احمد شاہ پارلیمانی امور، غلام سرور خان پیٹرولیم، خسرو بختیار پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ، عمر ایوب پاور ڈویژن، محمد میاں سومرو نجکاری، شیخ رشید احمد پہلے داخلہ پھر ریلوے، نور الحق قادری مذہبی امور، اعظم خان سواتی سائنس و ٹیکنالوجی، حماد اظہر صنعت و پیداوار، فیصل واڈا آبی وسائل، شوکت ترین وزیر خزانہ، مونس الہی آبی وسائل۔ یہ تو ہوئے وفاقی کابینہ کے 33 وزراء۔ اب آتے ہیں 7 وزرائے مملکت کی طرف۔ زرتاج گل ماحولیاتی تبدیلی، شبیر علی ہاؤسنگ اینڈ ورکس، شہریار آفریدی داخلہ، علی محمد خان پارلیمانی امور، فرح حبیب انفارمیشن۔ 2 مزید وزرائے مملکت حماد اظہر اور مراد سعید بعد ازاں وفاقی وزیر بنا دیے گئے تھے۔ اسی طرح عمران خان صاحب نے 10 افراد کو اپنا مشیر مقرر کیا تھا جن کو وفاقی وزیر کا درجہ حاصل تھا، جن میں ملک امین اسلم ماحولیاتی تبدیلی، عبدالرزاق داؤد تجارت، شہزاد ارباب اسٹیبلشمنٹ،
डॉक्टर इशरत हुसैन इदारा जाती इस्लाहात, बाबा रमान एडवोकेट पार्लिमानी अमूर, मिर्ज़ा शहजाद अकबर एहतसाब, मोहम्मद अयूब आफरीदी समंदर पार पाकिस्तानी, ब्रिगेडियर रिटायर्ड मोहम्मद मुसद्दिक अब्बासी एहतसाब, जबकि हफीज़ शेख और शौकत तरीन जो पहले एडवाइज़र थे बाद अज़ां वज़ीर ख़जाना बना दिए गए। इसी तरह मावेन खसूसी की फहरिस्त में इफ्तिखार दुरानी मीडिया, नईमुल हक मरहूम सियासी अमूर, जुल्फी बुखारी समंदर पार पाकिस्तानी, शहजाद सैयद कासिम पावर सेक्टर, अली नवाज अवान CDA, उस्मान डार अमूर नौजवानान, यूसुफ बेग मिर्जा मीडिया, नदीम अफजल चंद पार्लिमानी राब्ता, यार मोहम्मद रिन आबी वसाइल, जफर मिर्जा सेहत जिन्होंने कोरोना के कंट्रोल में शानदार खिदमात सर अंजाम दी थी, फिरदौस आशिक अमान माशाल्लाह जो इश्क हकीकी से जा मिली, इंफॉर्मेशन, नदीम बाबर जिन पर अपने कारोबार को फ़ायदा पहुंचाने का इल्ज़ाम था, डॉक्टर शमशाद अख्तर पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, डॉक्टर सानिया निश्तर जो सबसे कामयाब प्रोफेशनल और आलमी सतह पर रिकग्नाइज्ड खातून एक्सपर्ट साबित हुई और जो इमरान खान के एहसास कफालत प्रोग्राम की अच्छी कारकर्दगी की वजह से उनकी नेकनामी का बायस बनी, डॉक्टर मोईद यूसुफ नेशनल सिक्योरिटी, तानिया S एद्रोस डिजिटल पाकिस्तान, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड आसिम सलीम बाजवा माशाल्लाह, अलमारूफ पापा जॉन्स इतलात, हमारा चीता शहबाज गिल सियासी राब्ता, डॉक्टर फैसल सुल्तान सियत, ताबिश गोहर पावर सेक्टर, ये आजकल महंगी बिजली का डाटा और कैपेसिटी चार्जेस के हवाले से आप बहुत सारे टॉक शोज कर रहे हैं और बड़े मशहूर हुए हैं, डॉक्टर वकार महसूद महसूलात, रऊफ हसन इतलात, आमिर डोगर इंफॉर्मेशन, जमशेद इकबाल चीमा फूड सिक्योरिटी, मोहम्मद बाकी मौलवी मैरी टाइम लेकिन ये कोई सिर्फ 6 महीने रहे थे, शाहजैन बुगटी बलूचिस्तान के अमूर, अरबाब गुलाम रहीम सिंध के अमूर, खालिद मंसूर CPEC, शहजाद नवाज आर्ट्स एंड कल्चर, ओन अब्बास बप्पी ई कॉमर्स, आजम जमील सियाहत और तारिक महमूदुल हसन समंदर पार पाकिस्तानी शामिल हैं। इधर आरिफ अलवी सदर मुमलिकत, सादिक संजरानी चेयरमैन सेनेट, मिर्जा मोहम्मद आफरीदी डिप्टी चेयरमैन सेनेट, असद कैसर स्पीकर कौमी असम्बली, कासिम सूरी डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली, उस्मान बुजदार माशाल्लाह कैसे कैसे हीरे हमने तलाश किए, वजीर आला पंजाब, महमूद खान वजीर आला KPK, चौधरी सरवर गवर्नर पंजाब, इमरान इस्माइल गवर्नर सिंध, शाह फरमान गवर्नर KPK, मुख्तलिफ ओहदों पर जो है इस तरह फाइज किए गए। अगर हम इत्तेहादियों काफ लीग, MKM और GDA के वज़रा और मशीरों को इस बहस से ज़रा दूर रखें तब भी इन चेहरों को शिनाख्त करें तो पूरी तस्वीर आपके सामने आती है। ये जो सुर्ख क्रास है उन लोगों पर है जो इक़्तिदार के मज़े लेने के बाद हालात बदलने के लगे तो ये इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जमाने लगी। इन्होंने डूबती कश्ती से छलांग लगाने में ज़रा बराबर भी देर नहीं की। कुछ वो थे जिन्हें बाद में खरीदा गया, तोड़ा गया, ब्लैकमेल किया गया, वो मुंह मोड़ गए, रोपोश हो गए, गिरफ्तार हुए और फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इमरान खान से बरात का ऐलान किया। कुछ ऐसे भी थे जो कमजोर, बेबस, लाचार और नातमा थे, इसलिए दिल से तो PTI को नहीं छोड़ा लेकिन खुलकर साथ भी न दे सके। ख्वातीन और हज़रात, इस सारी बहस का हासिल ये है कि तहरीक इंसाफ से बड़ी बड़ी गलतियां हुई। वो इसलिए कि इमरान खान रिवायती सियासतदानों की तरह चालाक, होशियार, मकार, अयार और मुनाफिक नहीं है। वो लोगों पर एतबार करता है। वो एक सीधा साधा आम सा इंसान है और बहुत जल्द लोगों के ज़ाहरी रवैये और किरदार से मुतासर हो जाता है। वो बिल्कुल ऐसे ही है जैसे पाकिस्तान के अवाम सीधे साधे और सादा लोग हैं। वो उन्हीं में से है, लेकिन अपनी गलतियों से सीखता है, रुजू करता है। इसलिए आप देखेंगे कि वो बहुत जल्दी जल्दी अपने फैसले बदलता है। वो 3 साल मुसलसल अपनी काबीना में बड़े बड़े रद्दोबदल करता रहा क्योंकि उससे नताइज से गरज थी। जेल जाने के बाद भी उसने अपने पीछे मामलात को चलाने के लिए बार बार पार्टी ओहदों पर तब्दीलियां की। अली अमीन गंडापुर के बारे में फैसला भी वही करेंगे। दिलों के हाल तो अल्लाह जानता है, लेकिन यह भी साफ दिखाई दे रहा है कि अली अमीन गंडापुर की जुबान उनके दिल का साथ नहीं दे रही। वो लड़ाई के बाद मुक्के चला रहे हैं। मैं ना तो उनके इखलास पे शुबा कर सकता हूँ, ना उनकी कमिटमेंट को चैलेंज कर सकता हूँ। हो सकता है उन्हें ट्रैप किया गया हो, जो अपने भी हो सकते हैं और गैर भी, लेकिन जो कुछ हुआ उसमें साजिश तो साफ नजर आ रही है। ये सवाल भी उठा है कि कुछ वकला ने अज खुद अदालत से ये दरख्वास्त की थी
کہ عمران خان کے کیسز پر سماعت کچھ عرصے کے لیے مؤخر کر دی جائے۔ اس کا فائدہ اٹھا کر اگر حکومت نے ان سے ملاقاتوں پر پابندی عائد کی ہے تو کوئی بات نہیں، چند دن بعد یہ سماعتیں پھر شروع ہوں گی اور عمران خان پھر میڈیا سے بات بھی کرے گا اور سچ بھی سامنے لے کر آئے گا۔ ایسے ہی حالات کے بارے میں اقبال نے کیا خوب کہا تھا، پردہ اٹھا دوں اگر چہرہ افکار سے، پردہ اٹھا دوں اگر چہرہ افکار سے، لا نہ سکے گا فرنگ میری نواؤں کی تاب، جس میں نہ ہو انقلاب موت ہے وہ زندگی، روح غمم کی حیات کشمکش انقلاب، اور صورت شمشیر ہے دست قضا میں وہ قوم، کرتی ہے جو ہر زمان اپنے عمل کا حساب، نقشیں سب ناتمام خون جگر کے بغیر، نغمہ ہے سودائے خام خون جگر کے بغیر۔